अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नदीम गिलानी चैनल। दोस्तों, आपने कभी इकबाल मसीह का नाम सुना? इकबाल मसीह कौन था? नाम से तो पाकिस्तानी लगता है, लेकिन इस बच्चे को पाकिस्तान के अलावा सारी दुनिया जानती है। यूरोप में इस बच्चे के मुजस्मे लगाए गए हैं। दुनिया में कई इदारे इकबाल मसीह के नाम से मंसूब हैं। अमेरिका में इकबाल मसीह के नाम से अवार्ड दिए जाते हैं। आज भी दुनिया में उसकी जद्दोजहद को सराहा जाता है। दुनिया के बड़े बड़े अखबारात इस बच्चे को खिराज तहसीन पेश करते दिखाई देते हैं। आखिर कौन है इकबाल मसीह और उसने ऐसा क्या किया कि वो दुनिया के लिए एक मिसाल बन गया? आज के वीडियो में मैं आपको इस हीरो बच्चे की कहानी सुनाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। इकबाल मसीह पाकिस्तान में लाहौर से बाहर एक देही गांव मुरीदके में 1982 में पैदा हुआ था। इकबाल की पैदाइश के फौरन बाद उनके वालिद सैफ मसीह ने इस खानदान को छोड़ दिया। इकबाल की वालदा इनायत एक घरेलू मुलाजमा की हैसियत से काम करती थीं। घर का सारा बोझ अब उन पर आन पड़ा था, लेकिन उन्हें अपनी छोटी सी कम आमदनी से अपने तमाम बच्चों को खाना खिलाने के लिए इतना पैसा कमाना बहुत मुश्किल हो गया था। इकबाल, जो अपने कुंबे के मसाइल को समझने के लिए बहुत कम उम्र था, अपने 2 कमरों वाले मकान के करीब खेतों में खेल कूद कर वक्त गुजारा करता था। जब उसकी माँ काम पर जाती तो उसकी बड़ी बहनें उसका ख्याल रखती थीं। लेकिन इकबाल की जिंदगी उस वक्त यकसर बदल गई जब वो सिर्फ 4 साल का था। 1986 में इकबाल के बड़े भाई की शादी होनी थी और इस खानदान को उसकी शादी के लिए रकम की जरूरत थी। इस वक्त उस गांव में एक इंतहाई गरीब कुंबे के लिए कर्ज लेने का एक तरीका पेश की था, यानी आप अपने किसी बच्चे को उस शख्स के काम करने के लिए दे दें। जब तक कि असल कर्ज की रकम वापस नहीं की जाती, वो बच्चा इस शख्स का गुलाम रहेगा। इस खानदान को कर्ज लेने का वाहिद तरीका यही समझ आया। उस शादी का खर्च अदा करने के लिए इकबाल को कुंबे ने एक अरशद नामी शख्स से, जो कालीन बनाने की एक फैक्ट्री का मालिक था, उस वक्त के 600 रुपए उधार लिए और उसके बदले में जब तक कर्ज की अदायगी नहीं हो जाती, इकबाल को उसकी फैक्ट्री में काम करना था, बगैर पूछे। इकबाल, जो कि सिर्फ 4 साल का एक मासूम बच्चा था, जिसकी अभी खेलने कूदने की उम्र थी, स्कूल जाने की उम्र थी, उसको उसके अहले खाना ने गुलामी की दलदल में धकेल दिया। इस तरह कर्ज देना फितरी तौर पर भी एक गैर इंसानी अमल है। तय ये होता है कि पहले 1 साल इकबाल को वीवर का काम सिखाया जाएगा और इस 1 साल की कोई तनख्वाह नहीं दी जाएगी, और इस दौरान इकबाल फैक्ट्री में जो खाना खाएगा और औजार इस्तेमाल करेगा, उसकी कीमत भी उस असल कर्ज में शामिल की जाएगी। यूं इकबाल ने 4 साल की उम्र में उस फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दिया। इकबाल को खाना खाने के लिए सिर्फ आधा घंटा दिया जाता और 14-14 घंटे काम लिया जाता था। यूं 6 साल गुजरने के बाद इकबाल अब 10 साल का हो चुका था, लेकिन इस दौरान इकबाल की फैमिली ने अरशद से मजीद कर्ज लिया और अरशद ने इस कर्ज पर सूद और काम में गलती करने का जुर्माना भी लगाया। यूं 6 साल दिन में 14-14 घंटे काम करने के बावजूद इकबाल का कर्ज कम होने की बजाय बढ़कर 13,000 रुपए हो चुका था। इकबाल ने बहुत भयानक हालात में काम किया। उस फैक्ट्री में इकबाल जैसे और भी बच्चे काम करते थे। इकबाल को लकड़ी की बनी बेंचों पर बैठना पड़ता था और कालीन में लाखों गिरें लगाने के लिए आगे झुकना पड़ता था, और ये काम बहुत देखभाल कर करना पड़ता था कि कहीं कोई गलती ना हो जाए। बच्चों को एक दूसरे से बात करने की इजाजत नहीं थी। अगर कोई बच्चा ऊँघने लगता तो उनको मारा पीटा जाता, यहाँ तक कि कालीन बुनने वाले औजार से उनके हाथों पर कट भी लगाए जाते। इकबाल दिन में 14 घंटे और हफ्ते में 6 दिन काम करता था। जिस कमरे में वो काम करता था वो बहुत गर्म होता था। उस कमरे की खिड़कियां बंद रखी जाती थीं ताकि कालीन की क्वालिटी खराब ना हो, और इस कमरे में 2 बल्ब लगे हुए थे जो रोशनी के लिए नाकाफी थे। अगर बच्चे आपस में बात करते, काम से घर भाग जाते या बीमार होने की वजह से छुट्टी करते तो उनको सख्त सजाएं दी जाती। सजा में मारपीट या कालीन बनाने वाली लूम के साथ बांध दिया जाता, तो कभी अंधेरी कोठड़ी में बंद कर दिया जाता या उल्टा लटकाया जाता। इकबाल अक्सर ये काम करता और बहुत दफा इकबाल ने इन सजाओं का सामना किया। इकबाल ने जब काम सीख लिया तो इकबाल को एक दिन की 60 रुपए तनख्वाह दी जाती। कालीन वीवर की हैसियत से 6 साल काम करने के बाद एक दिन इकबाल ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ की तंजीम बॉन्डेड लेबर लिबरेशन फ्रंट BLLF के एक इजलास के बारे में सुना, जो इकबाल जैसे बच्चों की मदद के लिए काम करता था। काम के बाद इकबाल इजलास में शरीक होने के लिए वहां पहुंच जाता है। इजलास में इकबाल को मालूम होता है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने 1992 में पेशगी को गैर कानूनी करार दिया है। इसके अलावा हुकूमत ने इन सनतकारों के तमाम बकाया कर्जों को मनसूख कर दिया है। इकबाल ये सुनकर चौंक जाता है। इकबाल आज़ाद होना चाहता था। इकबाल मकामी पुलिस स्टेशन जाता है और अपनी फैक्ट्री के मालिक अरशद के खिलाफ नोटिस लेने का कहता है, लेकिन पुलिस इकबाल को वापस अरशद के पास ले आती है, जहां इकबाल को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और रस्सी से बांध दिया जाता है और आइंदा ना भागने के लिए धमकाया जाता है।
لیکن کچھ دن بعد اقبال دوبارہ بھاگ جاتا ہے اور اقبال BLLF کے صدر احسان اللہ خان سے بات کرتا ہے، جو اس فیکٹری کے مالک ارشد کو یہ قانون سمجھانے اور اقبال کو آزادی دلوانے کے لیے ضروری کاغذات حاصل کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اقبال صرف خود آزاد نہیں ہونا چاہتا تھا، بلکہ اقبال اپنے ساتھی کارکنوں کو بھی آزادی دلوانا چاہتا تھا۔ BLLF کی کوششوں سے اقبال آزاد ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ آزاد ہونے کے بعد اقبال کو لاہور کے BLLF اسکول بھیج دیا جاتا ہے۔ اقبال بہت مشکل سے تعلیم حاصل کرتا ہے، صرف 2 سالوں میں 4 سال کا کورس ختم کر ڈالتا ہے۔ اسکول میں اقبال کی فطری قیادت کی صلاحیتیں تیزی سے ظاہر ہونے لگتی ہیں اور وہ مظاہروں اور مجالس میں شامل ہونے لگتا ہے جو پابند سلاسل بچوں کو مزدوری کے خلاف لڑتے تھے۔ اقبال ایک دفعہ فیکٹری ملازم ہونے کا بہانہ کرتا ہے اور ایک فیکٹری کے اندر پہنچ جاتا ہے تاکہ وہ بچوں سے ان کے کام کے حالات کے بارے میں پوچھ سکے۔ یہ ایک بہت ہی خطرناک مہم تھی، لیکن اس کی جمع کردہ معلومات فیکٹری کو بند کروانے اور سینکڑوں بچوں کو آزاد کروانے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ اقبال BLLF اجلاسوں اور پھر بین الاقوامی کارکنوں اور صحافیوں سے خطاب کرنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ انہیں بطور مزدوری کرنے والے اپنے تجربات کے بارے میں بتاتا ہے۔ اقبال ہجوم سے گھبرائے بغیر اتنے پر اعتماد انداز سے بات کرتا ہے کہ بہت سے لوگ اس کا نوٹس لیتے ہیں۔ اقبال کو 6 سالہ جبری مشقت نے جسمانی اور ذہنی طور پر اس قدر کمزور کر دیا تھا کہ وہ اپنی عمر سے جسمانی طور پر آدھا دکھائی دیتا تھا۔ 10 سال کی عمر میں اقبال کا قد 4 فٹ سے بھی کم تھا اور وزن صرف 27 کلو تھا۔ اس کا جسم بڑھنا بند ہو گیا تھا۔ اقبال کے گردے کمزور ہو چکے تھے۔ ریڑھ کی ہڈی کام کے دوران بار بار جھکنے کی وجہ سے مڑ چکی تھی۔ اس کے علاوہ اس کو انفیکشن اور گٹھیا کا مرض بھی لاحق ہو چکا تھا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اقبال چلتے ہوئے درد کی وجہ سے اپنے پاؤں موڑ لیتا تھا۔ وقت نے اقبال کو بہت بڑا بنا دیا تھا۔ بچپن میں مزدوری کرنے کی وجہ سے اقبال اپنا بچپن تو کھو چکا تھا، لیکن جوانی ابھی باقی تھی۔ اقبال بچوں سے جبری مشقت کے خلاف آواز اٹھانے والی ایک بہت بڑی آواز بن چکا تھا۔ اس نے سینکڑوں بچوں کو جبری مشقت سے آزاد کروایا۔ یوں پاکستان میں چائلڈ لیبر کے قانون کو نافذ کیا گیا۔ اس کی ان صلاحیتوں کے اعتراف میں 1994 میں ریبوک چائلڈ ہیرو کا ایوارڈ دینے کے لیے اقبال کو امریکہ مدعو کیا گیا، جس کے تحت سالانہ 15,000 امریکی ڈالرز کی تعلیمی اسکالرشپ دینے کا اعلان کیا گیا، جبکہ برانڈیز یونیورسٹی نے اقبال کو کالج کی عمر تک پہنچنے تک مفت تعلیم دینے کا اعلان کیا۔ بچوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی عالمی تنظیموں نے پہلے سویڈن اور بعد میں امریکہ کے اسکولوں کے بچوں سے بات چیت کرنے کے لیے اقبال کو بلایا، جہاں اسکولوں کے طالب علموں نے اپنی جیب خرچ سے ایک ایسا فنڈ قائم کیا جو آج بھی پاکستان کے لگ بھگ 30 اسکولوں کو چلا رہا ہے۔ اقبال کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اور اس کے اثر و رسوخ کی وجہ سے اس کو موت کی دھمکیاں ملنے لگی تھیں، لیکن اقبال مظلوم بچوں کی آزادی کے لیے سب کچھ نظر انداز کرتا رہا۔ اتوار 16 اپریل 1995 کو اقبال ایسٹر کے لیے اپنے اہل خانہ سے ملنے میں سارا دن گزارتا ہے۔ اپنی والدہ اور بہن بھائیوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کے بعد اپنے 2 کزنز کے ساتھ وہ اپنے چچا کی عیادت کے لیے روانہ ہوتا ہے۔ یہ تینوں لڑکے ایک موٹر سائیکل پر سوار ہوتے ہیں۔ راستے میں کچھ لڑکوں سے ان کا جھگڑا ہو جاتا ہے اور ان پر شارٹ گن سے فائر کیے جاتے ہیں۔ گولی لگنے سے اقبال موقع پر ہی فوت ہو جاتا ہے، جبکہ دوسرے کزنز کے بازو پر گولی لگتی ہے اور تیسرا وہاں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اقبال کی موت کی خبر معروف امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مین پیج پر شائع ہوئی، جو اس بات کا ثبوت تھی کہ دنیا اس ننھے ہیرو سے کتنی متاثر تھی۔ اقبال کی موت کے بعد کینیڈا کے مقامی نوجوانوں نے فری دا چلڈرن نامی تنظیم کی بنیاد رکھی، جبکہ اقبال مسیح چلڈرن ویلفیئر کا بھی آغاز کیا، جو جبری مشقت کا شکار بچوں کو علم کی روشنی کی طرف لانے کا کام کرتی ہے۔ کینیڈا میں آج بھی اقبال مسیح کے نام سے چلڈرن رائٹ فنڈ ایشو ہوتا ہے۔ 2009 میں امریکی کانگریس نے اقبال مسیح نامی ایوارڈ کا آغاز کیا، جو بچوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والے افراد میں سے کسی ایک کو ہر سال دیا جاتا ہے۔ 2014 میں جب بھارتی شہری کیلاش کو نوبل پرائز سے نوازا گیا تو انہوں نے بھی اپنی تقریر میں اقبال مسیح کو خراج تحسین پیش کیا۔ اقبال کا تذکرہ اطالوی مصنف فرانسسکو کے ناولز میں بھی موجود ہے۔ اقبال کی زندگی پر کئی ڈاکیومنٹریز بھی بن چکی ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں اس ننھے ہیرو کو کوئی نہیں جانتا، اور شاید آپ نے بھی یہ نام پہلی دفعہ سنا ہوگا، کیونکہ پاکستان کا نظام ہے سرمایہ داروں کے کنٹرول میں، جبکہ اقبال آواز ہے سرمایہ دارانہ نظام کے خاتمے کی، ایک جدوجہد کی۔ تبھی یہاں ایسے ہیرو کو ہیرو نہیں بلکہ ولن کے روپ میں دیکھا جاتا ہے۔ اقبال کو کیسے اور کیوں مارا گیا، یہ ایک معمہ ہے۔ اقبال کے خاندان کا کہنا ہے کہ اقبال کو اس دن ہونے والے جھگڑے کی وجہ سے قتل کیا گیا، لیکن BLLF اس کہانی پر یقین نہیں کرتی، بلکہ ان کا خیال ہے کہ قالین صنعت کے رہنماؤں نے اقبال کے ہونے والے اثر کو ناپسند کیا اور اسے قتل کرنے کا حکم دیا۔ ابھی تک اس بات کا کوئی ثبوت نہیں مل سکا اصل معاملہ کیا تھا۔ 17 اپریل 1995 کو اقبال کو سپرد خاک کر دیا گیا،
हाजिरी में तकरीबन 800 सौगवार मौजूद थे। इकबाल की मौत के बाद कालीन की सनत तनज़्ज़ुली का शिकार दिखाई देने लगी। पाकिस्तानी मुआशी अशराफिया ने BLLF के कारकुनों के खिलाफ तहरीक चलाई और उनके कारकुनों को हरासा किया गया। पाकिस्तानी प्रेस ने भी BLLF के खिलाफ लिखना शुरू कर दिया और इस बात को उजागर किया कि कालीन इंडस्ट्री में बच्चों से काम नहीं लिया जा रहा। बॉन्डेड चाइल्ड लेबर का मसला आज भी जारी है। लाखों बच्चे खास तौर पर पाकिस्तान और हिंदुस्तान में कालीन, कीचड़ की ईंटें, सिगरेट, जेवरात और लिबास बनाने के कारखाने में काम करते हैं। लेकिन हम न जाने कितने हीरे जिन्हें तालीम देकर तराश सकते हैं आज भी जबरी मुशक्कत का शिकार हैं और न जाने कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा और न जाने कितने इकबाल को अभी और अपनी जानों से गुजरना होगा। मेरी वीडियो देखने वाले तमाम हजरात से गुजारिश है कि जितना हो सके इकबाल की इस जद्दोजहद को मज़ीद आगे बढ़ाएं। किसी गरीब मजबूर बच्चे को अपने मफाद के लिए काम ना करवाएं। हो सके तो ऐसे बच्चों का सहारा बने, ऐसे बच्चों को तालीम दिलवाएं। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखने को मिलते रहें। अब आपसे इजाज़त चाहूँगा, मिलते हैं अगली वीडियो में।